बारिश हमेशा से अली के लिए एक अजीब सा जादू रखती थी। ना सिर्फ इसलिए कि वो हवा को ठंडा और ज़मीन को नरम कर देती थी, बल्कि इसलिए भी कि हर बूंद के साथ माजी की कोई ना कोई याद जाग उठती थी। इस दिन भी कुछ ऐसा ही हुआ। अगस्त की एक शाम थी। आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे। लाहौर की गलियों में हवा में नमी और मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। अली ने खिड़की के पर्दे हटाकर बाहर देखा। गली के कोने पर वही पुराना बरगद का दरख्त था, जिसके नीचे वो और मरियम कॉलेज से वापसी पर अक्सर रुकते थे। मरियम, उसका नाम आते ही दिल के किसी कोने में हल्की सी चुभन महसूस हुई। 5 साल गुजर चुके थे, लेकिन यादें बारिश की खुशबू की तरह ताज़ा थी। 5 साल पहले की एक शाम बिल्कुल ऐसी ही बारिश हो रही थी। मरियम हंसते हुए कह रही थी, अली, तुम्हें पता है बारिश की खुशबू असल में ज़मीन की नहीं, बल्कि इसमें लगे पौधों की सांसों की होती है। अली ने मुस्कुराकर कहा था, तो फिर जब भी बारिश होगी मुझे लगेगा ये तुम्हारी सांसों की खुशबू है। मरियम ने शर्माते हुए बारिश की बूंदों में चेहरा छुपा लिया था। लेकिन जिंदगी हमेशा मोहब्बत के जुमलों पर नहीं रुकती। मरियम की शादी खानदान के फैसले पर कहीं और हो गई। अली ने किसी को कुछ न कहा, बस अपने दिल में वो यादें, वो शामें कैद कर लीं। खिड़की से बाहर देखते हुए अली को लगा जैसे हवा में मरियम की हंसी खुल रही हो। वो धीरे से नीचे उतरा, जूते पहने बगैर गली में निकल आया। बारिश की बूंदें उसके बालों और कपड़ों को भिगो रही थीं, और मिट्टी की वो खुशबू जैसे वक्त उल्टा चल रहा हो। वो दरख्त के नीचे पहुंचा। वहां अब किसी ने छोटा सा चाय का ठेला लगा रखा था। एक लड़का जो शायद मालिक का बेटा होगा, ग्राहकों को गर्म चाय दे रहा था। अली ने चाय का एक कप लिया और आहिस्ता आहिस्ता पीने लगा। गर्म चाय की भाप और बारिश की खुशबू ने लम्हा भर के लिए उसे मरियम के साथ दोबारा जिंदा कर दिया। बारिश थमी तो गली चमकने लगी। अली ने दिल ही दिल में सोचा, शायद कुछ यादें बारिश की खुशबू की तरह हैं, जिन्हें मिटाया नहीं जा सकता, बस महसूस किया जा सकता है। बारिश थम चुकी थी, मगर अली की रूह अब भी भीगी हुई थी। वो दरख्त के नीचे खड़ा चाय के खाली कप को देख रहा था, जैसे उसकी तह में कोई पुरानी तहरीर छुपी हो। उसी लम्हे गली के दूसरे कोने से एक कार आकर रुकी। दरवाज़ा खुला और अली का सांस एक पल के लिए रुक गया। उसमें मरियम थी। 5 साल बाद बिल्कुल वैसी ही मुस्कुराहट, लेकिन आंखों के नीचे हल्की सी थकन। उसके हाथ में एक छतरी थी और वो हल्की बारिश की नमी से भीगी हुई थी। अली को एकदम लगा जैसे वो दोबारा कॉलेज के गेट पर खड़ा हो। मरियम का हंसना, बालों को झटकना, वही शरारत भरी आंखें। अली, मरियम ने हैरानी से कहा। हाँ, मैं ही हूँ। उसकी आवाज़ में ना खुशी थी ना गुस्सा, बस एक गहरा सकूत। वो दोनों चंद लम्हे खामोश खड़े रहे। मरियम ने नज़रें झुकाकर कहा, मैं लाहौर आई थी किसी की अयादत के लिए। रास्ते में ये गली देखी तो रुक गई, पता नहीं क्यों। अली मुस्कुराया, शायद बारिश ने की खुशबू ने बुलाया हो। मरियम ने एक गहरी सांस ली, और पहली बार अली ने महसूस किया कि उसकी आंखों में एक नमी है। बारिश की नमी नहीं, बल्कि अंदर के समंदर की। अली, तुमने शादी क्यों नहीं की? अली ने हल्का सा हंसकर कहा, शायद इसलिए कि कुछ खुशबुएं और कुछ यादें इंसान को नए मौसम कबूल नहीं करने देती। चाय वाला लड़का पास आया और बोला कि एक और कप बना दूं। अली ने मरियम की तरफ देखा। मरियम ने आहिस्ता से सर हिलाया। दोनों एक ही कप में चाय पीते रहे, जैसे 5 साल का फासला हर घूंट के साथ कम हो रहा हो। वक्त का पहिया नहीं रुका, लेकिन उसी लम्हे अली को लगा जैसे जिंदगी ने एक मौका दिया है। शायद मुकम्मल कहानी ख़त्म होने से पहले एक नया बाब शुरू हो। बारिश दोबारा हल्की हल्की होने लगी। मरियम ने छतरी खोली और कहा, चलो साथ चलते हैं।
علی نے قدم بڑھایا، مٹی کی خوشبو، بارش کی بوندیں اور مریم کا ساتھ۔ 5 سال بعد سب کچھ پھر سے جی اٹھا۔ بارش ہلکی ہلکی چل رہی تھی، لیکن علی کے دل میں ایک طوفان اٹھ رہا تھا۔ مریم کے ساتھ گلی میں چلتے ہوئے وہ بار بار سوچ رہا تھا کہ 5 سال میں کیا کچھ بدل گیا ہوگا۔ چلتے چلتے وہ دونوں پرانی گلی سے نکل کر مین روڈ تک آ گئے۔ مریم اچانک رک گئی۔ علی، میں تمہیں کچھ بتانا چاہتی ہوں، لیکن وعدہ کرو کہ سنو گے تو بیچ میں کچھ نہیں کہو گے۔ علی نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ مریم نے گہرا سانس لیا اور کہا کہ میری شادی شروع سے ہی میری مرضی کے خلاف ہوئی۔ رشتہ داروں کی دباؤ میں آ کر کرنا پڑی، اور شروع کے چند سال تو گزار بھی لیے، لیکن پھر سب ختم ہو گیا۔ 2 سال ہو گئے میں الگ رہ رہی ہوں۔ علی کے قدم جیسے زمین میں دھنس گئے ہوں۔ اس نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ مریم کی زندگی اتنی بدل چکی ہوگی۔ تم نے بتایا کیوں نہیں؟ علی کی آواز میں ہلکی سی کپکپاہٹ تھی۔ مریم نے نظریں جھکائیں۔ شاید اس لیے کہ میں خود نہیں چاہتی تھی کہ تم سوچو میں کمزور ہوں، اور پھر تم سے دوبارہ سامنا کرنے کا حوصلہ ہی نہیں تھا۔ بارش اب تیز ہو چکی تھی۔ گلی کے کنارے ایک پرانا ریستوران تھا۔ وہ دونوں وہاں پناہ لینے کے لیے چلے گئے۔ اندر خالی میز پر بیٹھ کر وہ کچھ دیر چپ رہے، صرف بارش کی آواز سنائی دیتی رہی۔ علی نے چائے کا آرڈر دیا، پھر دھیرے سے کہا، مریم، تمہیں یاد ہے تم نے کہا تھا کہ بارش کی خوشبو پودوں کی سانس ہوتی ہے؟ مریم ہنس پڑی۔ ہاں، اور تم نے کہا تھا یہ میری سانس کی خوشبو ہے۔ وہ لمحہ جیسے ماضی اور حال کے بیچ میں ایک پل تھا۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرائے، مگر مسکراہٹ میں وہ سب کہانیاں چھپی تھی جو لفظوں میں نہیں آ سکتی۔ چائے آ گئی۔ مریم نے کپ ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا، علی، زندگی نے ہمیں ایک بار پھر یہاں لا کھڑا کیا، لیکن اس بار فیصلہ ہمیں کرنا ہے۔ علی نے چائے کا ایک گھونٹ لیا اور باہر بارش کو دیکھتے ہوئے بولا، فیصلہ تو کب کا ہو چکا مریم، میں اب بھی وہی ہوں جہاں 5 سال پہلے تھا۔ بارش کی بوندیں شیشے پر رقص کر رہی تھیں۔ مٹی کی خوشبو پہلے سے زیادہ گہری ہو گئی تھی، جیسے زمین بھی جانتی ہو کہ دو بچھڑے ہوئے دل آج دوبارہ مل گئے ہیں۔ باہر نکلتے ہوئے مریم نے چھتری کھولی، لیکن علی نے ہلکے سے کہا، چھتری بند کر دو۔ بارش میں بھیگنے کا مزہ تب ہی ہے جب ساتھ کوئی اپنا ہو۔ اور پھر وہ دونوں بارش میں قدم بقدم آگے بڑھنے لگے، نہ جانے ماضی کی طرف، نہ مکمل طور پر مستقبل کی طرف، بس اسی لمحے کی طرف جس میں بارش، خوشبو اور محبت کا وعدہ تھا۔ 5 سال بعد لاہور کی ایک اور برسات۔ سڑک کے کنارے ایک چھوٹا سا کیفے تھا، جس کی کھڑکی کے پاس ایک جوڑا بیٹھا تھا۔ میز پر 2 کپ چائے، ایک پلیٹ پکوڑوں کی، اور کھڑکی کے باہر بارش کی تیز بوندیں۔ مریم کے بال اب پہلے سے تھوڑے لمبے اور روشنی میں چمک رہے تھے۔ علی کے بالوں میں ہلکی سی سفیدی آ گئی تھی، مگر آنکھوں میں وہی نرمی اور سکون۔ بارش کی خوشبو اندر تک پھیل رہی تھی۔ مریم نے چائے کا ایک گھونٹ لیتے ہوئے کہا، تمہیں یاد ہے جب ہم دوبارہ ملے تھے تو تم نے کہا تھا کہ میری چھتری بند کر دو؟ علی نے مسکرا کر جواب دیا، ہاں، کیونکہ بارش میں بھیگنے کا مزہ تب ہی ہوتا ہے جب ساتھ کوئی اپنا ہو۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، جیسے کہہ رہے ہوں کہ بارش کا اصل جادو یہی ہے۔ وقت بدل جائے، شہر بدل جائے، لیکن جب محبت ساتھ ہو تو ہر خوشبو نہیں لگتی ہے۔ باہر سڑک پر 2 بچے چھتری کے بغیر دوڑ رہے تھے۔ مٹی کی خوشبو ان کے قدموں کے ساتھ ہوا میں گھل رہی تھی۔ علی اور مریم ایک لمحے کے لیے خاموش ہو گئے، پھر مسکرا کر اپنی چائے پینے لگے، کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ زندگی میں کچھ کہانیاں بارش کی خوشبو کی طرح ہمیشہ تازہ رہتی ہیں۔